अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे तमाम नाज़रीन और व्यूअर्स को, मेरे सब्सक्राइबर को दिल की अथाह गहराइयों के साथ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक आप सबकी ज़िंदगियों में आसानियाँ फराहम फरमाए और हर किस्म की शरई हाजात जो भी हैं आपकी उनको पूरा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मेरे कल के प्रोग्राम को तो आपने देख लिया होगा, वो तसहीह शुदा था, यानी उसको सही करके जो कट चुका था परसों के प्रोग्राम में से कायद-ए-आज़म डे के ऊपर, वो रह गया था तो वो मैंने उसमें दे दिया था। आज जो मैं प्रोग्राम आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ वो एक ऐसी है कि एक पुरानी कहानी है कि जिसे दोबारा लिखा गया है, लेकिन ये समझ वालों के लिए इसमें बहुत सारे इशारे हैं और बहुत ही ज़्यादा इसके अंदर गहराई है। मुझे उम्मीद है कि आप लोग इसे समझेंगे कि एक घोड़ा है, वो एक चौराहे के ऊपर खड़ा हुआ है, लोग उसे देखते नहीं हैं। एक सयाह आता है, वो देखता है कि यहाँ की कौम कैसी है कि ये घोड़े की तरफ देखते ही नहीं है कि जैसे घोड़ा खड़ा हुआ है और बीचों बीच शहर के अंदर जो है वो खड़ा हुआ है। ये घोड़ा किस बात की अलामत है, ये किसका रोल मॉडल है? हम जब ये देखते हैं कि स्टेचू क्यों बनाए जाते हैं, कहीं पे कायद-ए-आज़म के बने हुए हैं, कहीं महात्मा गांधी के हैं, कहीं पे इंदिरा गांधी के बने हुए हैं और मुख्तलिफ ममालिक के अंदर अमेरिका में बने हुए हैं मशल बरदार, अपनी अपनी जहाँ जहाँ भी हैं वो बने होते हैं। तो उनको देखने का मकसद ये होता है कि उनको जब हम एक नज़र देखें तो हमारे जहन में उनकी पूरी हिस्ट्री सामने आ जाए और हम उसको फॉलो करें कि भाई ये हमारे लीडर थे या ये हम इनके फॉलोअर्स थे किसी दौर में भी। अब मसाजिद क्या चीज़ हैं? मसाजिद भी एक मॉडल है खाना काबा का। मंदिर क्या चीज़ है? हेड मंदिर तो इनका कहीं भी होगा, उसके बाद कलीसा या गिरजा, गुरुद्वारा, दारुल उलूम, मदारस, इमाम बारगाह, झंडे या अलम, चौक पर कोई भी मुजस्समा नस्ब कर देना जिनके के मैंने आपसे नाम लिए। फिर शख्सियात हैं कुछ ऐसी कि जो रोल मॉडल कहलाती हैं। अभी आपने देखा होगा कि जो हमारे स्टैचू बने हुए थे मियाँ वाली के करीब जो बेस था वहाँ पे, वो तोड़ दिए गए। इसी तरह से अफ़गानिस्तान में तोड़ दिए गए। तो ये हमारे लिए निशानियाँ होती हैं। और कलाम पाक क्या चीज़ है? घरों में रखा हुआ है सबके पास, घरों में तस्वीर लगी हुई हैं, आयात उन पे लिखी हुई हैं, लेकिन क्या हम उन आयात को देख के या कलाम पाक को देख के हमारे दिल में कोई ऐसा जोश पैदा होता है या कोई हमारे अंदर ऐसी गहराई की सोच पैदा होती है कि हम कहाँ जा रहे हैं? अगर कोई गलत काम करके आ रहे हैं तो उसको देख के हम फ़ौरन उससे तौबा कर लें और नई जगह चले जाएं। मसाजिद के अंदर आप चले जाएं, इमाम बारगाह में आप चले जाएं, अलम या जिस भी पार्टी के झंडे हैं या पाकिस्तान का झंडा है जिनकी हम ताज़ीम करते हैं, बस हमने झंडे को देखा, अलम को देखा, उनको देखा, उसके बाद जो है हम उसका बैकग्राउंड और हिस्ट्री भूल जाते हैं। जो कौमें ऐसा करती हैं वो यकीनी तौर पर खसारे के अंदर है। तो अब जो मैं आपके सामने बयान करने जा रहा हूँ तो आपको ये समझना चाहिए कि ये कहानी हमारी है, हमारे मुल्क की है, हमारे आने वाली नस्लों की है। अगर इसको आपने नहीं समझा तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी। इसके ऊपर जो है ना मैं फिर भी आपसे बात करूँगा और इंशाल्लाह अच्छी बहस करूँगा मैं इसके ऊपर और आपको बताऊँगा कि क्या सूरत है। तो अब घोड़ा शहर के बीचों बीच खड़ा था लेकिन किसी को दिखाई नहीं दे रहा था। क्या वजह थी और ये कौन कह रहा है? उसके अंदर छुपे हुए सूरमा बाहर निकलने के लिए बेताब थे। अब उस घोड़े को जिन जिन भी लोगों ने इस्तेमाल किया होगा, घोड़ा अलामत है बहादुरी की और जंगों की, तो उसमें जो जो सूरमा भी उसके ऊपर जंग लड़े होंगे वो दोबारा उनको वैसे ही उस घोड़े को शहसवार चाहिए थे, वैसे ही सूरमा उसे चाहिए थे। तो वो बाहर निकलने के लिए बेताब थे। उनकी प्यासी तलवारें ताज़ा खून की महक को तरस रही थीं। इसे पॉजिटिव भी लिया जा सकता है कि किसी के लिए वो पॉजिटिव है घोड़ा, किसी के लिए नेगेटिव है वो घोड़ा।
مگر شہر کے باسی بے خبر ہو کر اپنی ہو میں مصروف تھے، جیسے کہ ہم لوگ مصروف ہیں، کیونکہ ہم اپنے شہر کی جو ہے نا وہ بیان کر رہے ہیں اور اپنے ملک کے لیے بیان کر رہے ہیں، یہ سارے معاملات جتنے بھی ہیں۔ تو فضا پر ایک عجیب اداسی سی تیر رہی تھی، بظاہر سکون میں افراتفری بھی نیچے کہیں موجود تھی۔ کہتے ہیں نا کہ خاموشی کسی خطرے کا پیش خیمہ ہوتی ہے، وہ بتانا یہ چاہ رہا ہے کہ فضا پر ایک اداسی سی تیر رہی تھی، بظاہر سکون میں، سکون کے اندر بھی افراتفری بھی نیچے کہیں موجود تھی، لیکن بظاہر سب ٹھیک ٹھاک تھا۔ مدرسوں میں استاد طالب علموں کو نئے علوم سے آگاہ کر رہے تھے، لیکن انہیں خود معلوم نہ تھا کہ یہ علم کیا ہیں اور وہ کیوں تدریس کر رہے ہیں۔ پیسہ چاہیے تھا، لیکن علم کیا ہے، اس سے جو ہے وہ کیا فائدہ ہو رہا ہے، کیا فائدہ ہوگا، اس سے بے نیاز۔ اپنا 8 گھنٹے 6 گھنٹے 4 گھنٹے پورے کیے اور جاؤ۔ مسجدوں میں شلوار باندھنے کی شرعی حیثیت پر بحث ہو رہی تھی کہ شلوار کہاں تک باندھنی چاہیے، کہاں تک نہیں باندھنی چاہیے، یہ مساجد کے اندر بحثیں ہو رہی تھیں۔ اور دربار میں درباری بادشاہ کے نئے چوغے کی تعریف میں ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے۔ بادشاہ سلامت ان سب سے بے نیاز کہ کون میری تعریف کر رہا ہے، کون نہیں کر رہا ہے۔ دربار میں موجود خواتین میں سے آنے والی رات کے لیے حرم کی زینت بننے والی کے انتخاب میں مصروف تھے۔ میں ایک دم آپ کے سامنے بیان نہیں کر رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے۔ ان کی متلاشی آنکھیں، کس کی؟ بادشاہ کی۔ ان کی متلاشی آنکھیں ایک ایک کو ٹٹول رہی تھیں۔ میں نے کہیں ذکر کیا تھا کہ اگر پوری دنیا کے اندر عورتیں پورے برقعے میں لبادے میں بھی آ جائیں تب بھی ہماری آنکھوں کا حساب کتاب لیا جائے گا۔ تو وہ آنکھیں اس کی ٹٹول رہی تھیں، سب کی سب کئی بار بادشاہ سلامت کی خوابگاہ کی زینت بن چکی تھی، لیکن ہر بار انتخاب کا اپنا ایک مزہ ہوتا ہے، اور اس وقت بادشاہ سلامت درباریوں کی تحسین سے بے نیاز یہ مزہ لے رہے تھے۔ یعنی نیرو بانسری بجانے میں مصروف تھا اور روم جل رہا تھا۔ سیاح نے، اب یہ سیاح کون ہے؟ اسے ہم ضمیر کہیں یا کوئی اعلیٰ ظرف اور انتہا کو پہنچا ہوا کہ جو زمانے کی رنگوں کو اور موسموں کو دیکھ کے اندازہ لگا لے کہ جیسے پرانے دور میں لوگ یہ بتا دیا کرتے تھے کہ آج بارش ہوگی، جبکہ کہیں بادل کا نام و نشان نہیں ہوتا تھا۔ جانوروں کو پتہ چل جاتا کہ زلزلہ آ رہا ہے۔ اسی طریقے سے سیاح نے ٹھنڈا سانس بھرا اور پھر اپنے آپ سے کہا کہ یہ سارے اندھے ہیں۔ پھر اس نے گھوڑے کی طرف دیکھا۔ رات آسمان کے تشت کنارے سر نکال رہی تھی۔ کتنے خوبصورت جملے ہیں۔ آسمان ایک تشت کی طرح تھا، اور جس وقت رات ہوتی ہے تو آہستہ آہستہ چاروں طرف سے اندھیرا ہونا شروع ہوتا ہے، اور پھر اندھیرا چھاتا چلا جاتا ہے۔ تو ابھی رات نہیں آئی تھی، آسمان کے تشت کنارے سے سر نکال رہی تھی۔ چند گھنٹوں بعد اس نے سوچا کہ جب اس گھوڑے کا پیٹ چاک ہوگا اور سورما للکارتے ہوئے اتریں گے تو شہر کا کیا حال ہوگا۔ تو یہ گھوڑا علامت تھی ان سورماؤں کی، لیکن وہ کسی سے کچھ نہ کہہ سکا۔ اس شہر کے لوگ شاید سننے یا سمجھنے سے بھی عاری ہو چکے تھے۔ سیاح اس طرح کی غلطی 1-2 بار کر چکا تھا اور مرتے مرتے بچا تھا۔ اس نے کسی سرائے میں، کسی ہوٹل میں کھانا کھاتے ہوئے کہہ دیا تھا کہ یہاں کے کھانوں میں ذائقہ نہیں، ہوا میں تاثیر نہیں ہے۔ کیا وجہ ہے؟ اس پر آس پاس بیٹھے لوگ اس پہ ٹوٹ پڑے۔
کہ وہ उनके शहर को बुरा कहता है, जरूर पड़ोसी मुल्क का जासूस है। बड़ी मुश्किलों से जान बचाई उसने। फिर एक बार उसके मुंह से निकल गया, यहां के लोग हवा से लड़ रहे हैं। हवा में जैसे तीर चलाते हैं ना, कहते कि यार हवा में तीर चला रहे हो तुम। जब सचमुच का दुश्मन सामने आ जाएगा तो थक कर अधमुए हो चुके हो गए। इस बार भी इसकी जान बच गई, वरना शहर का दुश्मन करार देकर उसे सूली पे चढ़ा दिया जाता, फांसी दे दी जाती। अब सैयाह ने जबान बंद कर ली। देखता था मगर बोलता नहीं था। सोचता जरूर था कि शहर के लोग सुनने समझने से महरूम हो चुके हैं और अब शायद इनकी बीनाई भी जाती रही है कि शहर के बीचों बीच इतना बड़ा घोड़ा उन्हें दिखाई नहीं दे रहा। आसमान के तश्त किनारों से रसती हुई शाम, जैसे पानी रिसता है ना, तो आसमान के तश्त किनारों से रसती शाम अब गहरी होती जा रही थी। दफ्तरों से निकलते लोगों का हुजूम, बाजारों में खरीदते लोगों का रश, सड़कों पर गाड़ियों की कतारें और घर पहुंचने की जल्दी। रेस्टोरेंट्स में शाम की महफिलें जमने लगी थीं। सैयाह एक किनारे खड़ा कभी इन मसरूफ लोगों को देखता, कभी शहर के बीचों बीच खड़े घोड़े को। उसके कानों ने घोड़े के अंदर बेचैन आवाजों को सुना। उसके होंठों ने प्यासी तलवारों की प्यास को महसूस किया और इन बेखबर लोगों को देखा कि जो अब खतरे की बहसें तो कर रहे हैं, लेकिन ये खतरा क्या था और कहाँ था, उसकी उनको कोई खबर न थी। और खबर के लिए खुली आंखों, हसास कानों और जागते जहन की जरूरत होती है। और ये तीनों हिस्सियात, तीनों सेंसेस इनसे रुखसत हो चुकी थी। सैयाह को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। शहर वालों को खबरदार करना बेकार था। वो खबरदार होना ही नहीं चाहते थे, जानना ही नहीं चाहते थे। शहर से निकल जाने का भी अब वक्त नहीं रहा था कि फसील के सारे दरवाजे बंद हो गए थे। कुछ शहर ऐसे होते हैं कि जहाँ पे बादशाहत होती है, उसके चारों तरफ एक बहुत बड़ी दीवार होती है और फिर रात गए सिक्योरिटी दरवाजे बंद कर देती है, फिर सुबह सवेरे वो खुलते हैं। फिर जब दूसरे शहरों के लोग गांव के इधर के आते हैं तो फिर उनसे जो पैसे लिए जाते हैं, जैसे टोकन लिया जाता है गाड़ियों के लिए मोटरवे के ऊपर मुख्तलिफ जगहों पर, वो दे के फिर शहर में अंदर आते हैं। तो अब वो फसीलें भी जो है वो उसके भी सारे दरवाजे बंद हो गए थे। सैयाह को हंसी आ गई, अपनी बेखबरी में मारे जाएंगे ये लोग और मैं अपनी बाखबरी में मारा जाऊंगा। उसे हंसते देखकर पास खड़े एक शख्स ने हैरत से उसे देखा और आंखों ही आंखों में सवाल किया उससे। सैयाह बोला, मैं कुछ होने की बू सूंघ रहा हूं। उस शख्स ने गुस्से से सैयाह को देखा और बोला, तुम फसाद फैलाने वालों में से लगते हो। मगरिब की नमाज होने वाली है, चलो नमाज पढ़ो और अपने गुनाहों की माफी मांगो। सैयाह कुछ ना बोला। उसे याद आया बरसों पहले जब रात को तातारी दरियाए दजला के किनारे उतरे। तातारी कौन थे? चंगेज खान, हलाकू खान, जिन्होंने बगदाद को तबाह करके रख दिया था। बड़ी बड़ी लाइब्रेरियों की जो किताबें थीं वो जला के खाक कर दी थीं। जो बची थीं वो दरिया के जरिए संदूकों में भर के हिंदुस्तान लाई गई। और बेशतर ऐसे हकायक वाली बुक्स हैं अभी तक हिंदुस्तान में कि जिनका तर्जमा नहीं किया जाता उर्दू में, कि उससे हकायक मालूम हो जाएंगे और हकायक मालूम हो जाएंगे तो ये झगड़े और तफरकेबाजी ख़त्म हो जाएगी। लिहाजा हमें ये ख़त्म नहीं करनी है। सैयाह कुछ ना बोला। उसे याद आया कि दजला के किनारे तातारी उतरे और रात गुजारने के लिए आग जलाई तो दूसरे किनारे पर महल के झरोके से बादशाह ने आग को देखा और हवारियों से इसका सबब पूछा। हवारियों ने क्या कहा उसके मिजाज को समझते हुए, हुजूरे वाला, ये जंगली लोग अपनी शहजादी को आपको पेश करने के लिए आए हैं। रात आन पड़ी, सुबह पेश होंगे। वक्त गुजर चुका था। बादशाह सलामत सारी रात जंगली शहजादी के गदराए जिस्म की लज्जतों में महल रहे।
صبح سویرے تاتاری دریا عبور کر کے شہر میں داخل ہوئے۔ پھر کیا ہوا؟ انگلیاں تسبیحوں میں رہ گئیں اور سر گود میں آن گرے۔ یہ ہوا پھر بادشاہ سلامت کو انتظار جس کا تھا وہ نہیں تھا۔ سیاح نے ٹھنڈی آہ بھری۔ دوسرا منظر اس سے بھی زیادہ ہیبت ناک تھا۔ اندلس کے بازاروں میں سر کٹ رہے تھے۔ اندلس پرانا نام ہے اسپین کا۔ اسپین اس وقت بہت بڑا تھا۔ تو اندلس کے بازاروں میں سر کٹ رہے تھے، لیکن عبادت گاہوں میں اصولی بحثیں زور و شور سے جاری تھیں۔ وہی شلواروں والی، دوسری، تیسری، چوتھی، اور وہاں پہ سر کٹ رہے تھے۔ پھر 1000 سال تک اس کے بعد وہاں اذان سنائی نہ دی۔ وہ برا حال ہوا وہاں پر۔ سیاح نے پھر ایک ٹھنڈی آہ بھری۔ اب تیسرا منظر اس کے سامنے تھا۔ بادشاہ سر سے پاؤں تک زنجیروں میں جکڑا ہوا بیل گاڑی پر سوار شہر سے گزارا جا رہا تھا۔ لوگوں کے سر جھکے ہوئے تھے۔ بے بسی، اے بے بسی۔ بادشاہ سلامت کو اس لشکر نے قید کر لیا تاتاریوں کے۔ سیاح میں اب کھڑے ہونے کی سکت نہ تھی۔ وہ وہیں دیوار سے لگ کر بیٹھ گیا۔ کہہ لگاتے نیم دوڑتے لوگ گھروں کی طرف رواں تھے۔ سب کچھ وہ دیکھ رہا تھا اپنے تصور کے عالم میں۔ تو لوگ گھروں کی طرف رواں تھے۔ ریسٹورنٹس میں بحثیں عروج پر تھیں۔ چائے کی پیالیوں میں انقلاب آ رہا تھا۔ سیاح ان سب سے بہت دور ان قافلوں کو دیکھا جو لٹ لٹا کر شہر کی جانب آ رہے تھے۔ یا مظہر العجائب، یہ کیا معاملہ ہے؟ کیا دانش ان میں سے ہمیشہ کے لیے رخصت ہو گئی ہے؟ یعنی عقل و دانش جو ہے ہمیشہ کے لیے رخصت ہو چکی ہے۔ ہدہد نے، یہ پرندہ ہے ہدہد، بہت خوبصورت پرندہ ہے۔ ہدہد نے جب سارے پرندوں کو کہا کہ ہمیں سیم مرغ سے ملنے کے لیے جو کوہ کاف پر رہتا ہے جانا چاہیے، تو ہر ایک نے اپنا اپنا عذر بیان کیا، لیکن ہدہد ہر ایک کو جواب دے کر لاجواب کرتا رہا۔ ہدہد کی طرح ہی ایسا کوئی شخص گزرا ہے کہ جو کہتا رہا کہ میری بات مان لو، لیکن لوگ عذر پیش کرتے رہے اور اس کے جواب میں وہ انہیں لاجواب کرتا رہا، لیکن کیا نتیجہ نکلا؟ کچھ بھی نہیں۔ تو کیا اس شہر میں ایسا کوئی نہیں؟ سیاح نے سوچا۔ پھر اس نے شہر کے بیچوں بیچ ایستادہ نصب اس گھوڑے کی طرف دیکھا جس کے دروازے رات گہری ہونے کا انتظار کر رہے تھے۔ سیاح کو خیال آیا کہ اس گھوڑے کو کہیں باہر سے نہیں لایا گیا، بلکہ شہر کے لوگوں کی موجودگی میں یہی بنایا گیا ہے، اور اس کے اندر چھپی ہوئی ننگی تلواریں، سوتے ہوئے سورما، یعنی ہاتھوں میں تلواریں لیے ہوئے، میان سے نکلی ہوئی تلواریں، سب کے سامنے ایک ایک کر کے اس کے اندر گئے ہیں وہ سرما جو تھے۔ یا غیب کے اسرار جاننے والے، کیا آنکھیں رکھنے کا دعویٰ کرنے والے بھی ایسے اندھے ہوتے ہیں؟ سیاح کا جی چاہا کہ اپنا سر نوچ لے۔ فصیل کے دروازے بند ہو چکے تھے اور گہری اندھیری رات آسمان کے تشت پر چاروں طرف پھیل چکی تھی، اور اندھیرے کی پھوار مسلسل شہر پر گر رہی تھی۔ بلند و بالا عمارتیں، شاہراہیں، گلی کوچے اندھیرے میں گردن گردن ڈوب رہے تھے۔ شہر کو بیچوں بیچ گھوڑا کسی کو دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اپنا ہی بنایا ہوا گھوڑا کسی کو کیوں دکھائی نہیں دیتا؟ سیاح نے ایک لمحے کے لیے اسے اور پھر چاروں طرف پھیلتی سیاہی کو دیکھا۔ چند لمحوں بعد اس نے سوچا کہ خراٹے لیتا ہوا شہر، خوابوں میں مگن لوگ۔ سیاح کو خیال آیا خواب ٹوٹنے کا المیہ بھی کتنا بڑا
المیہ ہوتا ہے. جیسا کہ میں نے شروع میں ہی آپ کو بتا دیا تھا کہ سب چیزیں، مسجدیں بھی ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنائی ہیں، امام بارگاہ ہاتھوں سے بنائے ہیں، اپنے مندر، گرجا، کلیسا، گردوارے سب ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں. لیکن ہم اس کے سامنے سے گزر جاتے ہیں اور ہمیں خوف خدا ہی نہیں ہوتا. قرآن شریف سامنے رکھے ہوتے ہیں، جلدانوں کے اندر کپڑوں میں لپٹے ہوئے رکھے ہوتے ہیں، ہمیں کوئی خیال ہی نہیں ہوتا. ہم کوئی ایسا اسٹیچو دیکھ لیں یا ایسا قائد اعظم کی، آپ چلے جائیں مختلف پارٹس کے اندر، علامہ اقبال کے بنے ہوئے ہیں، قائد اعظم کے بنے ہوئے ہیں، ان کو دیکھ لیں تو ہمارے ذہن میں ان کی کوئی فکر دوڑتی ہی نہیں. اگر کہیں جھنڈے لگے ہیں، پاکستان کا جھنڈا لگا ہے تو پاکستان کے بارے میں ہم سوچتے ہی نہیں، احترام آتا ہی نہیں. اپنی پارٹی کے جھنڈوں کو یا مذہبی جھنڈوں کو یا علموں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں کوئی خوف آتا ہی نہیں. کئی علم کسی کے ہاتھ میں ہوں گے، جس نے اٹھایا ہوگا، پوری ایک تاریخ دوڑ جاتی ہے. گلاب کا آپ نام لیں تو پورا گلاب کا پلانٹ سامنے آ جاتا ہے. لیکن ہم کیسے لوگ ہیں؟ غور کیجیے گا. تو دعا کرتا ہوں اللہ پاک ہم سب کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، اور ہمارے پارا چنار میں جو ابھی تک راستے بند ہیں وہ راستے کھلوائے جائیں. حکومت پاکستان سے میری اپیل ہے، چیف آف آرمی اسٹاف سے ہماری اپیل ہے، اور مملکت خدا داد پاکستان کو استحکام عطا فرما. جہاں جہاں مسلمانوں پر مصیبتیں ہو رہی ہیں ان کے اوپر جو ہے اپنی غیبی مدد فرما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.